वेलकम बैक व्यूवर्स। तो ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे दिल की हिफाजत पर। हम देख रहे थे कि हमारे दिल की हिफाजत हम कैसे कर सकते हैं। सिर्फ कलाम मुकद्दस ही है जिसके साथ हम अपने दिल की हिफाजत कर सकते हैं। तो आइए सीखते हैं कि कलाम मुकद्दस किस तरह हमारे दिल की हिफाजत करता है। तो मिस मारिया हमें बताएं कि कलाम मुकद्दस हमारे दिल की हिफाजत कैसे करता है। जी, कलाम मुकद्दस अगर हम देखें, जिस तरह ये लिखा है कि अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि ज़िंदगी का सरचश्मा वही है। जब हम कलाम को पढ़ेंगे नहीं, उसको दिल में नहीं रखेंगे, तो फिर हम देखते हैं कि हम अपने दिल की हिफाजत नहीं कर सकते। जब हम रूहानी तौर पर आगे बढ़ेंगे, वो किस तरह बढ़ सकते हैं? हम ऐसे ही बढ़ सकते हैं कि हम कलाम के खौफ को, कलाम की बातों को अपने दिल में रखेंगे। जब हम कलाम की बातों को अपने दिल में रखेंगे तो आहिस्ता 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 जो बुरी बातें हमारे अंदर होती हैं, हम उसको दूर करते जाते हैं और हम निजात की तरफ आगे बढ़ते चले जाते हैं। जैसे हम चोरी करते हैं, अगर हम उस चोरी को खुदा के खौफ में रख कर, डर में रख कर हम उस चोरी को हटा देते हैं, अपनी ज़िंदगी से दूर कर देते हैं, इसका मतलब है हम चोरी पर जो है, हम चोरी की बदी पर निजात पा चुके हैं। अगर हम झूठ बोलते हैं तो हम कलाम मुकद्दस जब पढ़ते हैं तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि झूठ ना बोलो। अगर हम झूठ बोलते हैं तो कलाम मुकद्दस को हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि झूठ ना बोलो। तो खुदा का खौफ जो होता है हमारे दिल में आ जाता है। जब खुदा के खौफ को हम अपने अंदर ले लेते हैं तो फिर हम उससे भी निजात को जो है वो हासिल कर लेते हैं। जिस तरह लिखा है कलाम मुकद्दस में, ज़बूर 128 में उसकी पहली आयत में, मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता और उसकी राहों पर चलता है। कि जो खुदावंद से डरता है वो मुबारक है। एक तो हम मुबारक होंगे और दूसरा है कि हम अपने दिल को भी पाक कर लेंगे जब कलाम मुकद्दस हमारी ज़िंदगियों में होगा। जब हम कलाम मुकद्दस को पढ़ेंगे नहीं, उसको दिल में नहीं रखेंगे, हमने एक बार पढ़ लिया और भूल गए, नहीं, बल्कि जब हमने कलाम मुकद्दस को पढ़ना है तो पूरी तवज्जो के साथ कलाम मुकद्दस पर दिल लगाएं, क्योंकि ये कलाम मुकद्दस ही है जो हमारी ज़िंदगियों को बदल सकता है। कलाम मुकद्दस ही है, जब हम पढ़ते हैं, अगर हम परेशान होते हैं, हम दुखी होते हैं, किसी भी तरह की मुसीबत या परेशानी आती है, जब कलाम मुकद्दस हम पढ़ लेते हैं तो हमें तसल्ली मिलती है और वो जो कमियां हमारी ज़िंदगी में होती हैं वो हमें नज़र आती हैं, क्योंकि कलाम मुकद्दस जो है वो एक आईना है। कलाम मुकद्दस जब हम पढ़ते हैं तो हमारी ज़िंदगी में जो भी बदियां होती हैं, गुनाह होते हैं, वो सब कुछ हमें नज़र आ जाता है। फिर हमें ये भी पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहे हैं। यीशु मसीह इस गुनाह के मुतल्लिक कहते हैं कि गुनाह से, बदी से किनारा करो। जब हम बदी से किनारा कर लेते हैं तो हमारा दिल पाक हो जाता है, क्योंकि ये कलाम मुकद्दस ही की वजह से है। जब हम कलाम मुकद्दस को अपने ऊपर अप्लाई करना शुरू कर देते हैं तो हमारी ज़िंदगी जो है वो आहिस्ता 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 बदलना शुरू हो जाती है। फिर हमारी ज़िंदगी से खुदावंद यीशु मसीह भी नज़र आते हैं। फिर जब हम कलाम मुकद्दस पढ़ते हैं तो हम हमेशा की ज़िंदगी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। फिर हम खुदावंद यीशु मसीह को देख सकते हैं, क्योंकि कलाम मुकद्दस में आगे भी हमने यह इस आयत को पढ़ा है कि वही लोग खुदावंद को देखेंगे जो पाक दिल हैं। ज़रूरत है कि हमें अपने दिलों को पाक करना है। अगर हम अपने दिल को पाक नहीं करेंगे तो हम खुदावंद को पसंद नहीं आ सकते। क्योंकि अगर हम देखते हैं कि अगर किसी चीज़ पर दाग लगा होता है, एक वाइट कपड़ा होता है, उसके ऊपर दाग लगा होता है, तो वो हमें पसंद नहीं आता। हम कहते हैं ये तो गंदा है। और देखें, हम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है। अगर हम में दाग होंगे तो हम खुदावंद को किस तरह देख सकेंगे? फिर खुदावंद यीशु मसीह हमसे किनारा कर लेगा। फिर खुदावंद यीशु मसीह हमें कहेगा कि मैं आपको नहीं जानता। अगर हम पाक दिल होंगे तो फिर ही खुदावंद को पसंद आने वाले हो सकेंगे। ज़रूरत इस बात ही है कि हम कलाम मुकद्दस को पढ़े, इस दिल की हिफाजत करें। तो अगर खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि तुम्हारा दिल जो है, तुम जो हो खुदा के मकदस हो, फिर हम किस तरह इस मकदस को बर्बाद कर सकते हैं? आप जाने कि अगर हम इस दिल को बर्बाद करेंगे, इस मकदस को बर्बाद करेंगे, वो जो हमारा आसमानी बाप है जिसने हमें पैदा किया है, इस ज़मीन पर ज़िंदा रखा है, हमें हर चीज़ दी है, हर नेमत दी हुई है, और हम इस दुनिया में चल फिर रहे हैं और हम इस मकदस को ही बर्बाद कर देंगे तो फिर खुदा को गुस्सा नहीं आएगा? बिल्कुल बिल्कुल। इसी तरह ज़रूरत है कि हम अपने दिलों को क्या करें? पाक करें। जब हम अपने दिलों को पाक कर लेंगे तो फिर हम खुदावंद को भी पसंद आएंगे। फिर इस दुनिया में भी हम मकबूल ठहरेंगे। लोग जानेंगे कि ये खुदा के लोग हैं। वो हमारे रवैये से हमें पहचान लेंगे कि ये जो है ये खुदावंद यीशु मसीह की बेटियां और बेटे हैं। अगर हम
غور کریں ایک جگہ پر نئے عہدنامہ میں جب یوحنا اور پطرس خدمت کر رہے تھے تو وہ خدا کا کلام سنا رہے تھے، تو ان جو فقیہ و فریسی ان کو پکڑنے آئے تھے تو وہ انہوں نے دور سے دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہے ہیں۔ پہلے انہوں نے کہا یہ تو جاہل ہے، ان کو تو کچھ پتہ نہیں، لیکن جب ان کی زندگیوں سے کلام لوگوں کو سناتے دیکھا تو وہ پہچان گئے کہ یہ خداوند یسوع مسیح کے خداوند یسوع مسیح کے شاگرد ہیں۔ جب اسی طرح اگر ہماری زندگیوں میں کلام ہوگا تو لوگ پہچان جائیں گے، لوگ پہچانیں جی۔ گے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب انہوں نے دیکھ لیا تو پھر انہوں نے ان کو کچھ نہیں کہا۔ آج بھی اگر ہماری زندگیوں میں خدا کا کلام ہوگا ہم اس دل کی حفاظت کریں گے، کیونکہ اس دل سے ہی اچھی چیزیں نکل سکتی ہیں، اس دل سے ہی بری چیزیں نکل سکتی ہیں۔ اگر کلام مقدس ہماری زندگیوں میں ہوگا، وہ خصوصیات جو خدا نے ہمارے دل میں رکھی ہے ہم اس کو آگے لے کر چلیں گے، اس کی حفاظت کریں گے، پھر آگے ہم بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور ضرورت ہے کہ ہم آگے بڑھتے چلے جائیں۔ جب ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو پھر ہی ہم خدا کی بادشاہی میں جا سکیں گے۔ جب ہم کلام مقدس کو اہمیت نہیں دیں گے، بہت سے لوگ ہیں جو کلام مقدس کو پڑھتے نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں بس خدا کا کلام ہے، ہم سنتے ہیں بس ٹھیک ہے یہ، لیکن عمل نہیں کرتے۔ لیکن ضرورت ہے ہم اس کلام مقدس کی قدر کریں، کیونکہ یہ پاک کلام جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں عطا کیا ہے تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں اور اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق بسر کر سکیں۔ اگر یہ ضروری نہ ہوتا تو یہ ہمارے لیے لکھا نہ جاتا۔ بالکل بالکل۔ اگر یہ ضروری نہ ہوتا، خداوند یسوع مسیح کی زندگی اس میں نہ لکھی ہوتی۔ یہ بہت ضروری ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح پاک تھے، خداوند یسوع مسیح کی پاک زندگی جو ہے وہ پوری اس میں تحریر کی ہوئی ہے، اور ضرورت ہے ہم خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے متعلق دیکھیں، کیونکہ ہمیں اپنا مزاج ویسا ہی رکھنا ہے جیسے خداوند یسوع مسیح کا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی زندگی اس میں تحریر ہوئی ہے، اور ہمیں خداوند یسوع مسیح کی زندگی کو دیکھ کے انسپائر ہونا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زندگی کا کردار اتنے اچھے طریقے سے پاک زندگی گزاری ہے، اور ہمیں بھی پاک زندگی گزارنی ہے۔ آج نوجوانوں کو میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ نوجوان جو ہے اپنے دلوں کو پاک کریں، کیونکہ بدی اس طرح پھیل چکی ہے کہ انسان جو ہے وہ سمجھ نہیں سکتا، لیکن ہم تب ہی سمجھ سکیں گے جب ہم خداوند کی حضوری میں جھکیں گے، خداوند سے دعا کریں گے، خدا کے پاک روح کو مانگیں گے، اور کلام مقدس کو سب سے بڑھ کر کے ہم پڑھیں گے۔ جب ہم کلام مقدس کو پڑھ لیتے ہیں، اس کو اپنی زندگیوں پہ اپلائی کر لیتے ہیں، تو ہم بہت سی برکات سے نوازے جاتے ہیں، کیونکہ ہم خداوند کو پسند آ چکے ہوتے ہیں۔ جب خداوند ہمیں پسند کرتا ہے تو ایک مقام دیتا ہے، جس طرح خدا نے اپنے شاگردوں کو مقام دیے، کیونکہ انہوں نے خداوند کی تعلیم کو سنا، عمل کیا اور دوسروں کو بھی بتایا، وہ پاک ہوئے۔ اس طرح ہمیں بھی اپنے دلوں کو پاک کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اپنے دلوں کو پاک کر لیں گے تو ہم پھر خداوند کو پسند آ جائیں گے، پھر اس دنیا میں بھی لوگ جانیں گے کہ یہ خداوند یسوع مسیح کی بیٹیاں اور بیٹے ہیں۔ آج ضرورت ہے کہ ہم کلام مقدس کو اگنور نہ کریں، بلکہ اس کو زندگی میں حصہ بنا لیں۔ اگر ہم دوسری قوموں کی طرف دیکھ لیں، جو مسیحی ہیں وہ زیادہ تر کلام کو 4 گھنٹے 5 گھنٹے پڑھتے ہیں، لیکن ہماری یہ روٹین نہیں ہے۔ ہمیں صرف کلام کو پڑھنا بھی نہیں ہے، ہمیں کلام کو پڑھنا ہے، اس پر غور کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ اگر ہم دیکھیں خداوند یسوع مسیح جب بیابان میں گئے تو ابلیس نے کیا کیا؟ آزمایا خداوند یسوع مسیح کو، آزمائش کی، لیکن خداوند یسوع مسیح کس طرح غالب آ گئے؟ خداوند یسوع مسیح کلام کے وسیلہ سے غالب آ گئے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا، جب پہلی آزمائش آئی تو شیطان نے کہا کہ تو اس پتھر کو بول کہ یہ روٹی بن جائے، تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ انسان صرف روٹی ہی سے، کیونکہ لکھا ہے کہ انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا۔ اگر ہم دوسری 2 آزمائشوں پر بھی غور کریں تو وہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح نے کلام کو استعمال کیا، کہ خداوند یسوع مسیح آزمائش آئی ہے اور کلام کو استعمال کر رہے ہیں۔ وہ تو منجی ہے، وہ ہمارا بادشاہ ہے، وہ آقا ہے، وہ کلام مقدس کو استعمال کر رہا ہے، تو ہم تو پھر جو ہے وہ اس کے ہاتھ کی بنائی ہوئی کاراگری ہیں۔ تو ہم کلام کو کیوں نہیں اپنی زندگی میں لیتے؟ ہم عام روٹین میں بھی کلام مقدس کو اپنے دل میں رکھ سکتے ہیں۔ جب کلام مقدس ہر وقت ہمارے دل میں ہوگا تو پھر کیا ہوگا کہ ابلیس جانے گا کہ یہ خدا کا بندہ ہے، ابلیس جانے گا کہ میں اس کے پاس نہیں جا سکتا۔ جب ہم کلام مقدس پڑھیں گے، دعا کریں گے، تو پاک روح کی باڑ جو ہے وہ ہمارے چوگرد ہوگی۔ پھر کیونکہ لکھا ہے کہ تم دوسروں کو مناسب جواب دے سکتے ہو، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ تم غالب آ سکتے ہو۔ بالکل جی، غالب جب آئیں گے تو پھر ہی ہم خداوند کو پسند آئیں گے۔ اب ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو جو ہے کلام کے وسیلہ سے
चेंज करते चले जाएं और अपने दिलों को पाक करें, फिर हम खुदावंद को पसंद आएंगे और सबसे बड़ी बात फिर हम खुदा की बादशाही में दाखिल होने वाले हो सके। आज के कलाम के वसीला से हम सब बरकत पाएं। थैंक यू सो मच सिस्टर मारिया, आपने बड़ी खूबसूरती से आज के उन्वान को हमारे लिए पेश किया। खुदावंद आपके साथ हो। आमीन। मेरे अजीजों, आज हमने दिल के बारे में सीखा कि हम अपने दिल की कैसे हिफाजत कर सकते हैं। ये दिल ही है जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इस दिल से हसद भी निकलती है जो इंसान को अंदर ही अंदर दूसरे से जलने में मजबूर कर देती है, और ये जलन कहीं ना कहीं इंसान के अपने लिए नुकसानदेह होती है। इंसान दूसरों से जेलसी महसूस करता है, हसद महसूस करता है। इससे दूसरों का तो कुछ खराब नहीं होता, बल्कि वो अपना आप जो है वो उस हसद की आग में जला बैठता है। मेरे अजीजों, अपने दिल के इस खजाने को अच्छी चीज़ों से भरें, इसमें प्यार और मोहब्बत डालें, ताकि जब ज़रूरत हो तो आप अपने दिल के अच्छे खजाने से अच्छी चीज़ें निकाल कर लोगों को दें। तभी आपके पास ऑटोमेटिकली बहुत सारी अच्छी बरकत खुद ब खुद आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएंगी। मेरे अजीज़ों, अपने दिल की हिफाजत करें, कलाम मुकद्दस को अपने दिल के पास रखें, कलाम मुकद्दस के असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें। इसी पैगाम के साथ मेरे अजीजों, मैं चाहूंगी आपसे इजाजत। मैं मिलूंगी आपको एक नए प्रोग्राम में एक नई मेहमान के साथ। तब तक के लिए अपनी होस्ट सोनिया एंड्रूज को दीजिए इजाजत। देखते रहें प्रोग्राम खवातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। गॉड ब्लेस यू ऑल।